बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुतालिब पाकिस्तान फेडरल बोर्ड न्यू बुक न्यू सिलेबस और चैप्टर नंबर 8। छोटा सा चैप्टर है लेकिन आसान चैप्टर है। इसका नाम तफरी यानी सियाहत है। इस चैप्टर में से एक टॉपिक जो है वो बोर्ड के लिहाज से बहुत अहम है और वो इसका पेज नंबर 174 से लेकर 176 तक है, जिसमें सियाहत को दरपेश चैलेंजेस हैं और उसके बाद उनका हल भी बताना है। ये बहुत ही अहम टॉपिक है, अभी बात होगी। फ़िलहाल चलते हैं चैप्टर के अंदर। चैप्टर नंबर 8 जैसा कि मैंने बताया है, इसमें हम पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ मतनों ख़ितन के बारे में पढ़ेंगे, पाकिस्तान की जो सियाहती मकामात हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, मजहबी मकामात हो गए, तारीख़ी मकामात हो गए, कुछ पाकिस्तान के अहम शहरों के बारे में पढ़ेंगे और सबसे अहम सवाल पढ़ेंगे कि सियाहत को दरपेश चैलेंजेस क्या हैं पाकिस्तान में और इन चैलेंजेस का हल क्या है। सियाहत के मकासद पढ़ेंगे, सियाहत की अहमियत पढ़ेंगे, सियाहत क्यों ज़रूरी है और सियासी मकामात पढ़ेंगे। मगर सबसे पहले MCQs पढ़ेंगे और MCQs में सबसे पहले MCQ नंबर 1 पढ़ेंगे। मुंदरजा झैल में से कौन सा पाकिस्तान में एक मशहूर तारीखी सियाहती मकाम है? हड़प्पा साहिवाल। लाहौर में बादशाही मस्जिद का जो बुनियादी तामीराती अंदाज़ है ये मुग़ल है। ये दो मिलती जुलती मसाजिद हैं, मुग़लों ने बनवाई थी दिल्ली में और लाहौर में। लाहौर में बादशाही मस्जिद है और दिल्ली में लाल मस्जिद है। लाहौर में जो है वो शाही किला है और दिल्ली में जो है वो लाल किला है। तो ये एक जैसी इमारतें तकरीबन। कौन सा शहर लिबर्टी मार्केट के लिए जाना जाता है? लाहौर। लाहौर है। मुंदरजा झैल में से कौन सा पाकिस्तान में सियाहती सनत को दरपेश चैलेंजेस है? हिफाज़ती खदशात जो हैं ये एक बड़ा चैलेंज है। और पाकिस्तान में सियाहों की सिक्योरिटी को बेहतर बनाने के लिए क्या तजवीज़ दी गई है? सिक्योरिटी इक़दामात में इजाफा किया जाए। चकवाल में कटास राज मंदिर की क्या अहमियत है? ये हिंदू यात्रा का एक अहम तारीखी मकाम है। चकवाल शहर से काफ़ी दूर है कि ये चौहा सैदन शाह के पास है। पाकिस्तान के लिए पायदार सियाहत का कौन सा तरीका तजवीज़ किया गया है? माहौल दोस्त सियाहत को फ़रोग़ देना और सकाफ़ती वरसे का तहफ़्फ़ुज़ करना। पाकिस्तान में सियाहती सनत पर वीज़ा के अमल को आसान बनाने के मुमकिन असरात का जायज़ा लें। इसका फ़ायदा सबसे ज़्यादा क्या हुआ है कि बैनुल-अक़वामी सियाहों की आमद में इजाफ़ा हुआ है, मकामी कारोबार जो है उसमें इजाफ़ा हुआ है और टैक्सेस वगैरह में महसूलात में इजाफ़ा हुआ है। ये बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। पाकिस्तान में सियाहत को दरपेश चैलेंजेस, देखिए सारे MCQ जो हैं उसी टॉपिक सारे जब मैं पहले बता चुका हूँ। इसका ये जी कि माहौल दोस्त सियाहत की पॉलिसियाँ तैयार की जाएँ और मकामी कम्यूनिटी की तरबियत की जाए और सरमायाकारी की जाए। दूर दराज सियाहती इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने से क्या असर पड़ेगा? इससे इक़्तिसादी मौक़े फराहम होंगे और लोगों का और इलाके वालों का मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। पाकिस्तान के अहम तारीख़ी सियाहती मकामात के नाम बताएँ। पेज नंबर 168। पाकिस्तान में तारीख़ी सियाहती मकामात की एक बड़ी तादाद मौजूद है जो मुल्क के भरपूर मतनों सकाफ़ती मज़ाहिर को ज़ाहिर करते हैं माजी को। और उसके बाद अहम तारीख़ी मकामात के नाम खाली बताने हैं, नाम पूछे जा रहे हैं। टैक्सला बता दें, मोहनजोदड़ो बता दें, 2 हो गए। उसके बाद मेहरगढ़ बता दें, 3 हो गए। और किला लाहौर भी बता दें, 4। अगला जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो बड़ा ही अहम शॉर्ट क्वेश्चन है, मुझे नहीं पता कौन सा है, देख लेते हैं। पाकिस्तान में सियाहत की सनत को दरपेश अहम चैलेंजेस, देखें वही पेज नंबर 174 से 176। ये आपने घोट कर पी लेना है। दूध के साथ पिए, ये पानी के साथ पिए, रोज़ा के साथ पिए, वो आपकी मर्जी, मगर घोट के ये 2 सफ़े पी लेने हैं। 174 175। सिर्फ देखिए उसने फहरिस्त पूछी है, सिर्फ यानी नाम लिखने हैं, डिटेल नहीं बतानी। 4 ही मसाइल हैं बड़े। आप बताएं, थोड़ा सा हेडिंग लाजमी दी करें। आप बताएं जी कि पाकिस्तान में सियाहती सनत को दरपेश चैलेंजेस मुंदरजा झैल हैं। नंबर 1 इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी 1, नंबर 2 हिफाज़ती खदशात 2, नंबर 3 सियाहत के फ़रोग़ और मार्केटिंग की कमी है 3, और नंबर 4 है वीज़े की इजरा में पेचीदगियाँ हैं 4। बस पॉइंट लिखने की उन्होंने फहरिस्त पूछी है। उसके बाद जनाब अगला हमारा शॉर्ट क्वेश्चन नंबर
173 ہے، پاکستان میں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے کیا پائیدار اقدامات لاگو کیے جا سکتے ہیں؟ پھر وہی ٹاپک ہے، اب اس کو اور طریقے سے بتانا ہے. اب آپ نے اس کا بتانا ہے، اس کا حل یعنی پوچھا جا رہا ہے. آپ بتائیں جی کہ پاکستان میں نے گرین کلر میں کی ہوئی. آپ پتہ ہے نمبر 1، پاکستان کے ساتھی مقامات پر انفراسٹرکچر کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے مناسب فنڈز مختص کرنے کی ضرورت ہے تاکہ بہتر سڑکیں، نقل و حمل کے نیٹ ورکس اور اعلیٰ معیار کی رہائش گاہیں تعمیر کی جا سکیں. ایک بات. دوسری بات، سیکیورٹی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات کے ذریعے اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ ساتھی علاقے محفوظ ہوں. بین الاقوامی مہمیں شروع کی جائیں تاکہ بہتر سیکیورٹی کے منظرنامے اور سیاحوں کی کامیابی کی کہانیاں بیان کی جائیں جنہوں نے پاکستان کا محفوظ دورہ کیا. اس سے صورتحال بہتر ہوگی. تیسرا پوائنٹ، 3 پوائنٹ بتا دیں. پاکستان کے ساتھی مقامات کو عالمی سطح پر فروغ دینے کے لیے عالمی تشہیری مہمیں شروع کی جا سکتی ہیں. مہم ہوتی ہے، اس کو مہم نہیں کہتے، مہم کہتے ہیں، مہمات. حکومت کو ایک وسیع تر سامعین تک پہنچنے کے لیے سوشل میڈیا، ٹریول بلاگز اور بین الاقوامی ٹریول ایجنسیوں کے ساتھ شراکت داری استعمال کرنے کی ضرورت ہے. بس 3 پوائنٹ. چوتھا شارٹ کوسچن جو ہے وہ ہے، سیاحت پاکستان کے مخصوص علاقوں کی اقتصادی ترقی میں کیا کردار ادا کرتی ہے؟ 173 پیج پہلے. میرا خیال ہے یہ 2 پیجز پہ میں دوبارہ دیکھ لوں. 173 اینڈ 174. اچھا، ایک تو جناب سیاحت جو ہے وہ پاکستان میں روزگار کا بڑا ذریعہ ہے. ہوٹلوں سے لے کر سفر تک، مقامی فنکاروں، گائیڈز تک یہ شعبہ روزگار کے وسیع مواقع پیدا کرتا ہے. ایک بات بتائیں یہاں تک، یہاں اتنا بتانا ہے. نمبر 2، جیسے جیسے سیاحت بڑھتی ہے ویسے ہی انفراسٹرکچر بشمول سڑکیں، ہوائی اڈے، ہوٹل اور تفریحی سہولیات بھی بہتر ہوتی ہیں. یعنی لوگوں کی جیسے کاروبار کو مدد ملتی ہے اور رہائشیوں کا معیار زندگی میں بہتری آتی ہے. ایسے بتا دیں. 2 باتیں ہوں گی. تیسری بات پھر اوپر لکھی ہوئی ہے کہ آمدنی کا اصول ہے کہ ملکی اور غیر ملکی زائرین کی تعداد میں اضافہ کے ساتھ پاکستان کی سیاحت نے گزشتہ چند سالوں کے دوران نمایاں ترقی کی ہے جس سے آمدنی کا حصول ملتا ہے. ایسے کر کے بتانا ہے، مثالیں لگانا ہے. تو آمدنی کا حصول ایک بات، اس کے بعد روزگار کے مواقع 2 باتیں، اور انفراسٹرکچر علاقہ جو ہے وہ ترقی کر جاتا ہے. 3 پوائنٹ بتانے. اگر 3 نمبر کا سوال ہو، اگر 2 نمبر کا سوال ہو پھر یہ روزگار کے مواقع اور انفراسٹرکچر بتا دینا. 3 نمبر کا سوال ہو پہلے یہ لکھنا ہے روزگار کے مواقع، اس کے بعد لکھنا ہے انفراسٹرکچر کی ترقی، اور پھر تیسرے نمبر پہ لکھنا ہے آمدنی کا حصول. آخری شارٹ کوسچن کرانے کی میں جناب جرات کر رہا ہوں آپ لوگوں کی اجازت سے. پاکستان میں مذہبی سیاحت کا کیا کردار ہے اور کون سے مقامات سب سے زیادہ اہم ہیں؟ 170. آپ بتائیں جی. مذہبی اور ثقافتی ورثے سے مالا مال پاکستان میں مذہبی سیاحت کے مقامات بہت زیادہ ہیں جو سالانہ لاکھوں لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرتے ہیں، اور اس تہذیبی ورثے میں مسلمانوں، ہندوؤں، سکھوں اور بدھ مت کے ماننے والوں کے لیے اہم مقامات شامل ہیں. اب ان چاروں کے ریلیٹڈ ایک ایک بتا دیں، نام بتا دیں. مسلمانوں سے ریلیٹڈ بادشاہی مسجد ہو گیا، ہندوؤں کا، سکھوں کا جو ہے وہ کرتارپور راہداری جو ہوگی یہ کرتارپور صاحب ہو گیا، گردوارہ پنجہ صاحب بھی ان کا اہم مقام ہے. کٹاس رات مندر کا پہلے بھی ذکر ہوا، یہ ہندوؤں کا بہت بڑا جو ہے نا ان کا مذہب کا ایک بہت بڑا یہ مقام ہے وہاں پر. اور ایک جولیاں کا بتا دیں، یہ بدھ مت کے جو ہے نا مہاتما بدھ سے ریلیٹڈ یہاں پر بے شمار مجسمے. 4 ہو گئے، جولیاں، کٹاس رات مندر، کرتارپور صاحب اور بادشاہی مسجد. یہ تھے جی ہمارے لانگ شارٹ کوسچن، اور اب ملاقات ہونے جا رہی ہے تھوڑی دیر کے بعد لانگ سوالوں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.